रामपुर में मजलिस-ए-शूरा कमेटी ने आज जामा मस्जिद में एकत्र होकर एक प्रेस वार्ता की, जिसमें मीडिया से बात करते हुए उलेमाओं ने कहा कि NRC-CAA में गिरफ्तारियों को लेकर जिला प्रशासन से मिले थे, जहां हमारे साथ अभद्र व्यवहार हुआ है। हमारे सरपरस्त हज़रत मुफ्ती महबूब अली साहब कादरी को जो सदमा पहुंचा है और इस वक्त वो बेहोशी की हालत में है, अल्लाह तबारक व तआला उनको शिफाए कामिल आजिला अता फरमाए। आमीन। अगर खुदा न खास्ता कुछ भी हादसा होता है और कोई भी उन पर किसी तरह की कोई भी, अल्लाह ना करे ऐसा मैं बोलना नहीं चाहता, तो उसका ज़िम्मेदार कौन होगा? जाहिर सी बात है, जिसने सदमा दिया है, जिसने तकलीफ़ दी है, वो SP रामपुर हैं, वही उसके ज़िम्मेदार होंगे अगर मुफ्ती साहब को के साथ कोई भी हादसा पेश आता है। तो उनके लिए दुआ है, अल्लाह ताला उनको जल्द शिफा अता फरमाए। और मैं जो है उस दिन के वाक़े को, बाकी तो सारी बातें आ चुकी हैं सामने, हमारे सब बुज़ुर्गों ने, बड़ों ने जो है वो बात रख दी है। मैं सिर्फ उस वक्त जो हादसा पेश आया था और हम लोगों को SP रामपुर अंदर ले गए थे कमरे में, मुझे और मौलाना अंसार अहमद साहब को, तो उस वक्त की बात सिर्फ आपको मैं बता देना चाहता हूँ। 6 फरवरी बरोज़ हफ्ता DM साहब की मीटिंग हॉल NRC-CAA केस में बेकसूरों की गिरफ्तारियों को बंद कराने के लिए गुफ्तगू चल रही थी। अचानक SP साहब ने मुझे और मौलाना अंसार साहब को अलग DM साहब के चैम्बर में बुलाकर बेहद गंदे शब्दों में बातचीत की। सारी बातचीत का खुलासा डराना व धमकाना, और वो इसलिए कि तुम लोग किसान आंदोलन में शरीक क्यों हुए। और इसी तरह एक हफ्ता पहले SP साहब ने सरदार लखविंदर जी को भी 20 घंटे थाना सिविल लाइन में बिठाया, क्योंकि वो भी हमारे साथ किसान आंदोलन में शरीक हुए थे। SP साहब, क्या रामपुर में लोकतंत्र ख़त्म हो गया है और आप जिस तरह चाहेंगे लोगों को डराएंगे और धमकाएंगे? आपने इससे पहले कई लोगों के साथ बदकलामी की है, कई मीटिंगों में हमारे सामने, लेकिन इस बार आपने हदें पार कर दी। हम अमन व अमान के मज़हब के नुमाइंदे हैं और इस रवैये से हम सभी हट नहीं सकते। आप लाख कोशिश कर लें, कितना ही डरा लें, हक बात से नहीं हटेंगे और मजलूम को मजलूम ही कहेंगे। SP साहब, आप कह रहे हैं कि आपने कोई गलत बात नहीं की है। आपसे कहता हूँ, DM साहब के दफ्तर के कमरों की वीडियो रिकॉर्डिंग 11:30 से 2 बजे तक आम करा दी जाए, सही व गलत बिल्कुल साफ हो जाएगा। मैं SP साहब की बदकलामी से बहुत तकलीफ़ में हूँ और शॉक्ड हूँ। अगर मुझे कुछ भी हुआ या मेरे साथ कोई भी घटना घटित होती है, मेरे परिवार के साथ, किसी के साथ भी कोई घटना घटित होती है या कोई भी साजिश किसी तरह की अंजाम दी जाती है, जैसा कि मुझे मालूम हो रहा है कि मेरे विरोधियों को बराबर कोशिशें की जा रही हैं बुलाकर और उनको उकसाया जा रहा है मेरे ख़िलाफ़ कि किसी तरह से कोई भी घटना घटित हो जाए, तो मुझे इसका बिल्कुल जो है वो एहसास है कि कुछ भी मेरे साथ घटना घटित हो सकती है और उसकी सारी जिम्मेदारी पुलिस अधीक्षक रामपुर की होगी। गौतम साहब होंगे और हुकूमत से मुतालबा है कि इस तरह से अफसरान हुकूमत की छवि ख़राब कर रहे हैं, हुकूमत फ़ौरन नोटिस ले और कार्रवाई करे। जैसा कि आप जानते हैं कि मेरे मोबाइल नंबर और हमारे मजलिस-ए-शूरा के मोबाइल नंबर भी पुलिस ने रिकॉर्डिंग पर लगा रखे हैं और उसकी वजह से भी बेकसूरों को परेशान किया जा रहा है। अगर कोई हमदर्दी में फ़ोन करता है और मालूम करना चाहता है कि साहब इस वक्त के क्या हालात हैं, और वो हमदर्दी में कहता है कि हम आपके साथ हैं हर तरह से, तो उसको भी कॉल रिकॉर्ड करके जेल भेज दिया जाता है। अभी इसी तरह का वाक़या कल हुआ है। बहुत तकलीफ़ की बात है। बेकसूर इंसान जिसका कहीं दूर से दूर तक कोई लेना देना नहीं है, उसको जेल भेज दिया गया है। आप मालूम कर सकते हैं, कल के पुलिस रिकॉर्ड में उस इंसान का नाम और सारी चीज़ें निकाल सकते हैं। कल ही उनको जेल भेजा गया है और वो नौजवान किसी मामले में नहीं था। ना जाने कितने बेकसूर
बेकसूर लोगों को जेल भेजा गया है अब तक, ज़्यादातर सब बेकसूर ही हैं। लेकिन डीएम साहब ने तो उस दिन वायदा किया था आप लोगों से कि अब किसी को नहीं उठाया जाएगा, उसके बाद ये कार्रवाई, तो इसमें डीएम साहब का क्या रोल डीएम रहा? साहब चाहते थे, डीएम साहब ने कहा भी था कि मेरी कोशिश यही है कि मैं भी चाहता हूँ कि जल्दी से ये एनआरसी और ये सारा मामला जो है निबट जाए और हम इसको जो है बंद कर दें। लेकिन एसपी रामपुर जब ये सब बातें हुई तो उन्होंने नहीं चाहा कि किसी भी तरह से ये, उन्होंने वादा किया था किसी को नहीं उठाएंगे आपसे मीटिंग के बाद, जब तक बात तय नहीं हुई। उसके बाद उन्होंने भी किया था 169 ये किस तरह से रोल रहा? उन्होंने वादे किए, लेकिन ये कि वादे पूरे नहीं हो पाए और वो सब मसला जो है रहा वो पुलिस अधीक्षक रामपुर की वजह से रहा, उन्होंने उसको अमल में नहीं आने दिया। सवाल यह है कि जो डीएम ने आपको वादा किया जी और वो वादा पूरा नहीं हो रहा है, जी तो अब क्या होगा? बस हम चाहते हैं जो उन्होंने वादे पूरे किए हैं वो वादे पूरे करें और जो बेकसूर लोग हैं जिनको जिस तरह से पकड़ धकड़ चल रही है उसको बंद कर दिया जाए और इस टॉपिक को क्लोज कर दिया जाए। 1 साल 1.5 साल लगभग हो जाएगा कुछ इस वक्त को, तो अब बहुत हो गया, बहुत नाइंसाफ़ी और बहुत मजालिम हो गए और बहुत बेकसूर लोगों को जेल भेज दिया गया है जो इस मामले में शामिल नहीं थे। अच्छा, हमारी पुलिस अधीक्षक शगुन गौतम जी से बात हुई जी जी, तो उन्होंने कहा था कि वो नोटिस का जवाब देना नहीं चाह रहे हैं और इसलिए ऐसे आरोप लगा। नहीं, बिल्कुल ये आरोप जो उनका है वो बेबुनियाद है। हम कल भी नोटिस का जवाब देने के लिए तैयार थे, कल भी अपने बयान दर्ज करने के लिए तैयार थे, इसीलिए हम डीएम साहब के यहाँ गए भी थे, डीएम साहब से बात भी की थी जी। 4 तारीख को बुलाया था उन्होंने, डीएम साहब के यहाँ गए थे और डीएम साहब से कहा था हम बयान देना चाहते हैं, तो डीएम साहब ने कहा था नहीं बयान की कोई बात नहीं, एसपी साहब आ जाए उनसे बात करके जैसा भी देखते हैं क्या है क्या। बयान के लिए आज भी तैयार थे, कल भी तैयार थे, लेकिन वो तो कह रहे हैं दबाव बना रहे हैं हमारे पर। जी जी, इन सब चीज़ों को लेकर अब क्या आगे देखिए आगे की रणनीति बन रही है क्योंकि ये ऐसी तकलीफ है कि इसको लोग बर्दाश्त नहीं कर पा रहे हैं। जैसे कि हमारे बुजुर्ग मुफ्ती महबूब अली साहब की यह हालत हो गई और भी हमारे बहुत सारे इस तरह के जो अक़ीदतमंद हैं, दरगाह से अक़ीदतमंद हैं दरगाह के, और हज़रत मौलाना अंसार साहब से मुताल्लिक़ लोग हैं, तमाम शूरा के ज़िम्मेदारान और जो इस तरह के लोग हैं ज़िले भर में वो बहुत तकलीफ़ में हैं। जहाँ जहाँ भी लोगों को पता चल रहा है वो कह रहे हैं कि हम लोग आ रहे हैं, लेकिन उनको मना किया जा रहा है कि हम कोई अवामी प्रोग्राम नहीं करना चाहते, हम अमन शांति के साथ प्रोग्राम करेंगे। वो आपके सम्मान को लेकर जो चीज़ें हुई उन सब चीज़ों को आपने रामपुर जिलाधिकारी अंजनी कुमार सिंह को अवगत कराया? जी बिल्कुल, वो तो मौजूद थे, उनको तो सारी चीज़ें पता है। मैं तो जब अलग कमरे में हम लोगों को ले गए थे तो आने के बाद सबसे पहले डीएम साहब वहाँ बैठे थे, डीएम साहब को और मजलिस शूरा को मैंने बताया था। गुफ्तगू करेंगे उसके बाद सवाल जवाब करना आपको। नहीं, ज़रूरी है ना ये बात का जवाब लिया जाता है। बड़ी अजीब बात है, जैसा कि साथियों ने कहा भी, भाई किसान आंदोलन में हम चले गए, हमारे पास किसान आंदोलन में एक्टिव लोग आए और वो भी मजहबी लोग थे, उन्होंने हमसे दरख्वास्त की और वो इसलिए कि मैं किसान, जमाली साहब किसान, मौलाना असलम साहब किसान, असलम हसन खान साहब किसान, हमसे कहा कि आप किसान हैं, चलना चाहिए। हमने वहाँ जा कर के अगर ये कह दिया किसानों की बात मान लो, बहुत बुरा कर दिया। इतना बड़ा गुनाह हो गया कि आप हमें ये कह करके हमें टॉर्चर कर रहे हैं, किसान आंदोलन में जाओगे, क्या हमारी ज़बान पे ताला लगेगा? क्या अब हम बोलेंगे नहीं इस मुल्क में? हम बात नहीं कर सकेंगे इस मुल्क में? किसान इतने बुरे हो गए, किसान कल धरना वापस लेंगे, हमने तो किसानों की बात, इनकी बात मान लो, वो समझ जाएंगे तो हमें क्या परेशानी है? हम 5-10 एकड़ के किसान को कौन सी आफत आ जाएगी अगर सारे किसान मान जाएंगे? अगर हमने इतनी सी बात कह दी, इतनी नफरत इन चेहरों से, इतनी कुढ़न आपको आपके दिलों में हमारे इन चेहरों से, इन दाढ़ियों से, टोपियों से, ऐसा नहीं होना चाहिए। इस देश की मिट्टी में हम सबका खून है, इसकी दीवारें खड़ी हैं हमारी बुनियादों पर, किसी को नहीं होना चाहिए। भय मत बनाइए, हिंदू से मुसलमान का और मुसलमान से हिंदू का कोई भय नहीं है। खाली ये कि हवा में क्रिएट कर दिया गया, मुसलमान तुम हिंदू से डरो, हिंदू तुम मुसलमान से डरो, कोई भय नहीं है, हम सब एक हैं। ये बात मेरे हमवतन भाइयों को भी समझने की आज ज़रूरत है, इस मुल्क की बका की खातिर। आप कुछ पूछना चाहें? और नोटिस जो जारी है उसको लेकर क्या कहेंगे? देखिए भाई, नोटिस मैंने उस दिन भी दिखा दिया था, मैं आज भी दिखा रहा हूँ, मैं अभी जवाब देने नहीं गया हूँ। आप जूम कीजिए और देखिए, ये मेरा पासपोर्ट है। इसके लिए जो फ़ोन आया था वो हमने तय करा है। अभी मैं बता रहा हूँ, 14 दिसंबर 2019 मेरा डिपार्चर इंडिया टू सऊदी फॉर उम्रा, 12 जनवरी 2020 मेरा अराइवल। बात खत्म हो गई। आपको ये उम्मीद है कि अगर एहतजाज करेंगे या दोबारा हम एहतजाज कर नहीं रहे हैं अभी, हम अपनी दर्द का खवास सिलेक्टेड लोगों के साथ बात मानेंगे। उम्मीद तो यही करते हैं कि हम भी मानव हैं, वो भी मानव हैं, हम मौलाना से हट के भी एक इंसान हैं, वो एसपी साहब एक IPS से हट के एक इंसान है, और इसी नाते बात बन जानी चाहिए। एक बात ये भी चल रही है शहर के अंदर कि उलमा ने अब जो है जब इनके ऊपर एहतजाज का वो जोर डाल रहे हैं, ये दिखा रहे हैं कि हमारे ऊपर जुल्म हो रही है,
جب اتنے ٹائم سے جو ہے گرفتاریاں ہو رہی تھیں اس وقت تو کوئی نہیں بولا. آپ یہ بتائیے کون سا ایسا دن ہے اس پورے 14 مہینے میں جب علماء نے اپنے بیان نہیں دیے، ملاقاتیں نہیں کی جا کے ان جو نوجوانوں کے لیے، اور یہ نہیں کہا کہ ظلم نہ ہو، انصاف ہونا چاہیے؟ کتنی بائٹس آپ نے لی، کتنے بیان آپ نے چھاپے، ہر طبقے کے علماء نے، جو موجود ہیں وہ بھی، جو نہیں ہیں وہ بھی. کتنی ملاقاتیں ہیں. علماء کیا کریں اس کے علاوہ؟ آج بھی وہی کر رہے ہیں. ہمارے پاس جمہوری یہی حق ہے کہ ہم کہہ سکتے ہیں. گرفتاریاں خدا کی قسم میں کہتا ہوں اس مسجد میں کھا کے جناب کہ علماء نے کوئی کمی ایسی نہیں کی. جب چاہا اٹھنا اٹھے اور گئے، اور اگر کہیں پر کوئی سخت کلامی بھی ہوئی بڑی خوبصورتی سے اس کو سہا بھی ہے آج تک اپنے نوجوانوں کے لیے. لیکن اب چونکہ 150 گرفتاریاں پھر اسی بات کو کہہ رہے ہیں. اس سے آگے علماء کا دائرہ نہیں آتا کہ ہم لوگوں کو روڈوں پر لائیں اور ٹکراؤ پیدا کر دیں. ٹکراؤ ہمارا حل نہیں ہے. جمہوری طریقے پر، سیکولر طریقے پر، لوکتانترک دیش میں جو ہمیں حقوق ہیں اس کے مطابق ہم اپنی بات کل بھی رکھتے تھے، آج بھی رکھتے ہیں. عوام نے علماء پہ بھروسہ کیا تھا، علماء وہ محنت کر رہے ہیں. رزلٹ لانا علماء کے ہاتھ میں نہیں، بات کہنا علماء کے بس. اور کل چونکہ مفتی صاحب کا بیان بھی بھروسہ رکھتی ہے. آپ 2-4 لوگوں کی زبان کو ہمیں اپنی عوام کے لیے آگے بڑھنا ہے، کام کرنا ہے، وہ کام آنا ہے. ہماری طرف سے کون سا ایسا بیان ہے ان کا ساتھ نہیں دیا، اور کیوں نہیں دیں گے؟ ہمیں تو اپنے لوگوں کو بچانا ہے، اور ہمیں بند کر دیجیے. ہم سب تیار ہیں، ہم تو گئے تھے گرفتاری کے لیے، لیکن وہاں کا یہ رد عمل دیکھ کے بہت قابل مذمت ہے. ہم بہت سخت الفاظ میں اس کی مذمت کرتے ہیں، اور ہم سب لوگ ایک جسم ایک جان ہیں، اور ہمیں ڈی ایم صاحب سے بہت توقع ہے، اور ہم ان سے بھی یہ اپیل کرتے ہیں کہ وہ بھی اس پہ کھڑا اترنے کی کوشش کریں. ہمیں امن و امان برقرار تھے وہ 22 سے مذمت ہے. اب ڈی ایم صاحب کے بلاوے پر 6 تاریخ کو انہوں نے ہمیں بلایا تھا سارے علماء دین کو. ہم جانے کا مقصد یہ تھا کہ جو مزید گرفتاریاں ہو رہی ہیں، 1 سال 1 مہینہ ہو گیا، ان سے کہنے گئے تھے سارے علماء کرام، مفتی صاحب کہ صاحب ان گرفتاریوں کو اب روکا جائے اور کم سے کم چارج شیٹ لگائی جائے. 13 مہینے ہونے جا رہے ہیں، آپ نے 185 لوگوں کو اب تک گرفتار کر لیا. اس کے باوجود بھی گرفتاریاں مستقل چل رہی ہیں. چونکہ ڈی ایم صاحب جب ہم 4 تاریخ کو ملے تھے تو آپ نے فرمایا تھا کہ 6 تاریخ کو آئیے، آج کپتان صاحب نہیں ہیں. کپتان صاحب اس دن بلاسپور گئے ہوئے تھے. جب 6 تاریخ کو ہم لوگ گئے تو ڈی ایم صاحب اپنی بات پر تیار تھے. انہوں نے کہا آئیے بیٹھیں گے، بات ہو رہی ہے ہماری. ایس پی صاحب بھی آ گئے، اور ایس پی صاحب کا آنے کے بعد جو ایٹیٹیوڈ تھا اور جو طریقہ تھا ان کا، وہ نہایت ہی شرمناک تھا. ایک تو ان کے بیٹھنے کا طریقہ ہی بڑا عجیب تھا. اس دن جو ڈی ایم صاحب کھانے بیٹھے تھے، اس کے بعد بات چیت چلی رہی تھی کہ 5 منٹ کے بعد، جیسے آپ لوگوں کو بتایا بھی سارے علماء کرام نے، ان کو اٹھا کے لے گئے فرحت احمد جمالی صاحب کو، مولانا انصار صاحب، اور جو بدسلوکی اور جو انہوں نے بے عزتی کی وہ آپ لوگوں کے سامنے ہے. ان کو یہ نہیں معلوم کہ شہر کے علماء کرام اور ضلع انتظامیہ ایک ہی خاندان ہے. وہ اس بات کو بھول رہے ہیں کہ کسی بھی شہر کا نظام، ضلع انتظامیہ، علماء کرام، دانشوران اور معززین تو سب کو ملنے باری چلا کرتا ہے. وہ بھولنا ہے اس بات کے لیے کہ کیا غلطی کرنے جا رہے ہیں، کتنی بڑی غلطی انہوں نے کر دی. علماء کرام جو شہر کی عظیم ہوتے ہیں، اور جہاں مفتی صاحب بیٹھے ہوئے ہیں، شہر امام بیٹھے ہوئے ہیں، اور وہاں جانے کے بعد انہوں نے ایسی حرکت کر. ہم اس بات کی بے انتہا مذمت کرتے ہیں، سب مذمت. ہم شہر کا ماحول کو بگاڑنے سے، بچانے سے روک کر بیٹھے ہوئے ہیں. پرسوں سے بہت زیادہ لوگ تکلیف ہے، غصہ ہے شہر کے اندر. مفتی صاحب کی تکلیف کا عالم یہ ہے کہ وہ آج بیمار پڑ گئے. اسی تکلیف کو لے کر ان کا بلڈ پریشر بہت زیادہ ہائی ہے، جیسا کہ میرے صاحب نے بتایا آپ کو. اور اس تکلیف کی وجہ سے وہ آج آپ کو مل بھی نہیں پا رہے ہیں پریس کانفرنس کو. انہوں نے پریس کانفرنس بلائی ہے، اس کے باوجود وہ آج نہیں ہے. لہٰذا ہم آپ سے اور ڈی ایم صاحب سے ہمیں اس شہر کے لوگوں کو، اور خاص طور سے علماء دین کو، دانشوران کو بہت زیادہ امید ہیں کہ وہ جس سنجیدگی سے اس بات کو لے کر چل رہے ہیں اور اپنی بات پر قائم ہیں، ہمیں ان سے پوری امید ہے. اور آج بھی ہم ان سے امید کرتے ہیں کہ اس معاملے کو بہت ہی سنجیدگی سے وہی طے کرائیں گے، اور ان شاء اللہ تعالیٰ یہ حل نکلے گا اس کا. ہم شہر کا ماحول نہیں بگڑے، اللہ تعالیٰ اس کو امن رکھے، سکون رکھے، یہ ہمیں امید ہے ڈی ایم صاحب کی ذات سے، اوپر والی کی ذات سے. رہا سوال ڈرانے کا، تو مسلمان آدمی ہمیشہ اللہ سے ڈرتا ہے، باقی اسی نہیں ڈرتا ہے. ہمیں ڈرتا ہے تو اللہ سے ڈر لگتا ہے اوپر والے. باقی ہم کسی وجہ سے نہیں ڈرتے ہیں. کوئی خوف نہیں ہے، وہ ڈر نہیں ہے. ملاقات کے تعلق سے آپ نے کچھ حضرات کا تبصرہ گفتگو سنی. دراصل ہم بڑی امید سے گئے تھے، اور امید کی ایک کرن جو ہے وہ ہمیں ڈی ایم صاحب کی شکل میں
دکھ رہی ہے. جب سے وہ آئے ہیں الحمدللہ اس شہر کو امن و امان اور بہت ایسے مواقع پر انہوں نے ہیومینٹی اخلاقیات سے جو ہے ہمارے سب کے دلوں کو جیتا ہے. اور جب ہم وہاں پہنچے اور وہاں پر ہم نے ایس پی صاحب کا جو رویہ دیکھا شروع سے، یعنی ان کی باڈی لینگویج اور اس کے بعد ان کا انداز گفتگو، تو بڑی حیرت ہوئی کہ اتنے بڑے اس مقام، اس عہدے، اس پوسٹ پر کو ہولڈ کرنے والا انسان جو ہے وہ اتنی بد اخلاقی اور اتنا رولڈ اور اتنا مس بیہیو بھی کر سکتا ہے. جبکہ ہر مقام میں ایجوکیشن کا جو ہے بڑا اہم رول رہتا ہے. جتنا بڑا عہدے پہ آپ پہنچیں گے اتنا ہی بڑی آپ کو اسٹڈی اور مطالعہ کی ضرورت پیش آتی ہے اور آپ کوالیفائی کر کے اس ہائی پوسٹ کو اپروچ کرتے ہیں. لیکن یہ ایک ہمارے لیے بڑا صدمہ تھا کہ ایک طرف ایک با اخلاق انسان ڈی ایم صاحب کی شکل میں بیٹھا ہے اور ایک طرف بد اخلاق انسان جس کی بد اخلاقی کا سب سے بڑا اثر ابھی ہمارے مولوی محبوب صاحب، مفتی محبوب صاحب، جنہوں نے اس صدمے کو اپنے اوپر لیا اور اس وقت بہت علیل ہیں، بلڈ پریشر ہائی ہے، ڈاکٹر ان کو برابر دیکھ رہے ہیں. اور میں ایک بات واضح کر دوں آپ میڈیا کے تعلق سے کہ یہ علماء جو ہیں یہ وہ نہیں ہیں کہ جن کو آپ مجرموں کی چھڑی سے ہانک دیں یا کرمنلز کی چھڑی سے ہانک دیں. یہ علماء وہ ہیں جو ارواح پر، روحوں پر، اسپرٹ پر لوگوں کی جو ہے حکومت کرتے ہیں. انسان کے دو وجود ہوتے ہیں، ایک روحانی اور ایک جسمانی. ان کی کلام، ان کا علمی خدمات لوگوں کے جو ہے وہ روح پر، ان کی اسپریچول ایگزسٹنس پر اثر انداز ہوتی ہے. یہ وہ طاقت رکھتے ہیں کہ انقلاب لانے کی. اور تاریخ گواہ ہے کہ ہندوستان میں جب انگریزوں نے قبضہ کیا اس وقت انگریزوں کے خلاف نعرہ بلند کرنے والے وہ علماء ہی تھے، علماء دیوبند. آج بھی یہ علماء، ان کے پیچھے ہزاروں لاکھوں لوگ روحانی طور پر ان سے جڑے ہوئے ہیں اور لوگوں کے اندر بہت غصہ ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ کفر کی بنیاد پر حکومتیں چل سکتی ہیں لیکن ظلم کی بنیاد پر حکومت نہیں چل سکتی. 70 سال سے بھی اس ملک میں حکومت چل رہی تھی لیکن پچھلے 6 سال میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس ملک کی روح تڑپ رہی ہے. اور اگر تعصب کی بنیاد پر، ڈسکریمنیشن کی بنیاد پر فیصلے لیے گئے تو خیر وجود میں نہیں آئے گی. ہم بڑے سخت الفاظ میں ایس پی صاحب کا اور ان کے اس برتاؤ کا پرزور طریقے سے مذمت کرتے ہیں اور احتجاج کرتے ہیں. اور ہم ڈی ایم صاحب کی طرف سے بہت امید رکھتے ہیں کہ وہ جب تک ہیں اس شہر میں، ہم نے بھی خیر کی امید کا دامن نہیں چھوڑا. ہمارے بزرگ محبوب علی صاحب جو ہمارے استاد ہیں، جو ہمارے رہنما ہیں، جو ہمارے سرپرست ہیں، روحانی بھی، علمی بھی، اخلاقی بھی، اور اس عمر میں اس علیل ہونے کے باوجود اتنی شدید ٹھنڈ میں وہ ہر موقع پر، ہر نشست میں، ہر میٹنگ میں شامل ہوئے اور ہمیں بھی حوصلہ دیتے رہے کہ بھائی بہت سکون سے، بڑے اطمینان سے ان معاملات کو حل کرنا ہے. اگر خدا نہ خواستہ ان کی صحت کے تعلق سے کچھ بھی اونچ نیچ ہوتی ہے تو آپ یہ سمجھ لیں کہ ایک بہت بڑا انقلاب آنے کی امید ہے. اللہ سے دعا کرتے ہیں ہم کہ اللہ رب العزت اس شہر پر، اس صوبے پر اور اس ملک پر اپنا رحم و کرم فرمائے اور اس امن و امان کو، اس ہندو مسلم بھائی چارے کو جس کو خراب کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، اللہ خیر فرمائے اور ہمارے لیے، سب کے لیے خیر کے راستے ہموار فرما دے. آمین. اس میں آئی جی کا کیوں نہیں ہے؟ آئی جی کا نہیں.
फरवरी बरोज़ हफ्ता हम तमाम उलमा वकला मस्जिद शूरा जामा मस्जिद रामपुर के ज़िम्मेदारान DM साहब व SP साहब से सुबह 11 बजे मुलाकात करने गए थे। बातचीत बहुत ही उम्दा और माहौल में हो रही थी। मामला तय होने के करीब थे। DM साहब बहुत खुश अखलाक़ी और हकीकत को मानकर भी बात कर रहे थे, लेकिन अचानक SP साहब ने जानबूझकर हमारे बहुत ही ज़िम्मेदार साथी जनाब फरहत अहमद जमाली साहब और मौलाना अंसार अहमद कासमी साहब से कहा कि मैं आप दोनों से अलग में 5 मिनट बात करना चाहता हूँ। हमारे दोनों साथी हम सब के सामने DM साहब के दफ्तर के में चले गए। कुछ ही देर में फरहत अहमद जमाली साहब बाहर आए और बताया कि SP साहब ने बहुत बदतमीज़ी की है और बदकलामी कर रहे हैं, डरा रहे हैं और किसान आंदोलन में शिरकत पर बहुत ज़्यादा गंदी ज़ुबान का इस्तेमाल कर रहे हैं। इसके बाद मौलाना अंसार साहब भी बाहर आ गए। लगता है SP साहब ने जानबूझकर जिस मौजू पर बात हो रही थी उससे भटकाया है। कप्तान साहब, आपको बदकलामी गंदी ज़ुबान का इस्तेमाल करने का हक़ हरगिज़ नहीं है। SP साहब का ये रवैया काबिल एतराज़ और इंतहाई काबिल मज़म्मत है। मैं अपनी तरफ से और जमीयत उलमा ज़िला रामपुर की जानिब से SP साहब की इस रवैये की सख्त अल्फाज में मज़म्मत करता हूँ। नीज़ हम मुतालबा करते हैं DM साहब से कि वो अपने दफ्तर के कमरों की 11:30 बजे से 2 बजे तक की वीडियो सरनी कराएँ और उसको आम करें ताकि लोगों को हकीकत मालूम हो सके। और सूबे के वज़ीर आला जनाब योगी साहब से हम कहना चाहते हैं कि आप भी धर्म गुरु हैं, इस तरह धर्म गुरुओं की तौहीन आप भी यकीनन बर्दाश्त नहीं करेंगे। लिहाजा इस वाक़े पर आप फ़ौरन कोई फ़ैसला लें ताकि आवाम और ख़वास का पुलिस इंतज़ामिया से भरोसा बिल्कुल ख़त्म ना हो जाए।